बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है इस्लामिक सॉल्व क्वेश्चन को प्यारे देखने वाले खैरियत से होंगे। ये वीडियो इस्लामिक सवालात पर मबनी है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं। सवाल है, जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बरहना आग में डाला जा रहा था तो उस वक्त किसने आपको लिबास पहनाया? जवाब है, उस वक्त रूहुल अमीन अल्लाह के हुक्म से जन्नत की एक कमीज लेकर आए और पहना दी। सवाल है, जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चूंटी से पूछा कि तुम बरहना क्यों रहते हो, तो चूंटी ने क्या जवाब दिया? जवाब है, चूंटी ने जवाब दिया कि हम दुनिया में ऐसे आए हैं और ऐसे ही जाएंगी। सवाल है, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चूंटी से पूछा कि तुम्हारी कमर में कटे हुए निशान क्या है, तो क्या जवाब मिला? जवाब है, चूंटी ने कहा कि अबूदियत के लिए खिदमत का पटका है। सवाल, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाहिद सगे भाई का नाम क्या था? जवाब है, बिन्यामिन। सवाल है, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुल कितने लड़के हुए? जवाब है, 3 लड़के, अक्सर मुहद्दिसीन की तहकीक के मुताबिक। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल के निशान पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली न्यू वीडियो आप तक जल्द पहुंच सके। जज़ाकल्लाहु खैर। सवाल है, गैर तस्दीक शुदा बातें आपस में ना फैलाओ, ये बात किस सूरत में बयान हुई है? जवाब है, सूरह हिजरात। सवाल है, फरिश्तों ने जवाब में क्या कहा? जवाब है, फरिश्तों ने अल्लाह ताला से कहा कि तू ऐसे शख्स को क्यों पैदा करे जो जमीन पर फसाद फैलाए और खून बहाए। हम तेरी तस्बीह और पाकीज़गी बयान करने वाले हैं। सवाल है, किन 2 चीजों को मजबूती से थामे रखने का हुक्म दिया गया है? जवाब है, एक, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखा और तफरीका ना डाला। सवाल है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहाँ दफन किया जाए, इस बहस पर फैसला कुन राय किसने दी? जवाब है, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल, खाना काबा में कौन से खलीफा पैदा हुए? जवाब है, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल, दोजक में दोजखी को एक दिन में कितनी बार जलाया जाएगा? जवाब है, दोजखी को एक दिन में 70,000 बार जलाया जाएगा। सवाल है, मस्जिद नबवी की जमीन की कीमत किसने अदा की? जवाब है, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल, मैदान करबला में शहीद होने वाले सबसे पहले बुजुर्ग का क्या नाम था? जवाब है, हजरत हबीब इब्ने मुजाहिर रजी अल्लाह ताला अन्हो।
سوال ہے وہ کون سا فرض عمل ہے جو لوگوں کو دکھا کر کرنا چاہیے؟ جواب ہے زکوٰۃ۔ سوال ہے جنگ بدر میں مسلمانوں کے پاس کتنے جھنڈے تھے؟ جواب ہے جنگ بدر میں مسلمانوں کے پاس 3 جھنڈے تھے۔ سوال ہے حضرت ایوب علیہ السلام کی عمر اس وقت کتنی تھی جب آپ آزمائش میں مبتلا ہوئے تھے؟ جواب ہے اس وقت آپ کی عمر 70 سال تھی۔ سوال ہے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کرنے کا پیام ملا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے کس سے مشورہ کیا تھا؟ جواب ہے اللہ پاک سے۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے نکاح کا خطبہ کس نے پڑھا تھا؟ جواب ہے ابو طالب نے پڑھا تھا۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج پر جانے سے پہلے کون سی 2 نمازیں پڑھی جاتی تھی؟ جواب ہے فجر اور عصر۔ سوال ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے وقت کون سا پہر تھا؟ جواب ہے صبح صادق کا وقت تھا۔ سوال ہے کیا نماز جنازہ بیٹھ کر ادا کی جا سکتی ہے؟ جواب ہے بغیر کسی عذر کے جائز نہیں۔ سوال ہے لوا کا کیا مطلب ہے؟ جواب ہے جنگی پرچم کا رکھنا۔ سوال ہے مدینہ کی کس مسجد میں سب سے پہلے قرآن مجید پڑھا گیا؟ جواب ہے مسجد قباء۔ سوال ہے عتبہ کون تھا اور اس کی موت کیسے واقع ہوئی؟ جواب ہے عتبہ بن ربیعہ سردار ان مکہ میں سے تھا، جنگ بدر میں قتل ہوا۔ سوال ہے عیسیٰ علیہ السلام دجال کو کہاں قتل کریں گے؟ جواب ہے عیسیٰ علیہ السلام دجال کو باب اللد کے پاس قتل کریں گے۔ سوال ہے غزوہ بدر میں موجود دونوں گھوڑے کون سے صحابی رضی اللہ تعالی عنہم کے پاس تھے؟ جواب ہے ایک مقدار رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس تھا اور دوسرا زبیر بن العوام رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس تھا۔ سوال اہل آسمان کے قبلہ کا کیا نام ہے؟ جواب ہے بیت المعمور۔ سوال ہے اہل دوزخ یعنی جو دوزخ میں جائیں گے ان کی عمریں کتنی ہوں گی؟ جواب ہے اہل دوزخ کی عمریں 33 سال ہوں گی۔
سوال ہے، ایک قیدی سے کہا جاتا ہے جھوٹ بولو گے تو پھانسی دے دیں گے، اگر سچ بولو گے تو گولی مار دیں گے، اب قیدی کیا بولے کہ اس کی جان بچ جائے؟ جواب ہے، مجھے پھانسی دے دو گے۔ سوال ہے، کون سی قوم انسانوں کو کھائے گی؟ جواب ہے، یاجوج ماجوج۔ سوال ہے، کون سے نبی لاٹھی پر ٹیک لگائے ہوئے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی روح قبض کر لی؟ جواب ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام کی۔ سوال ہے، کیا شیطان دن میں سوتا ہے؟ جواب ہے، نہیں۔ سوال ہے، کون سا عمل کرنے والے کی موت کا حکم واپس لے لیا جاتا ہے؟ جواب ہے، صدقہ۔ سوال ہے، کون سے صحابہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے بہت مشابہ تھے؟ جواب ہے، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے، کون سے صحابی نے جنگ جمل میں شہادت پائی اور اس کا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بہت افسوس ہوا؟ جواب ہے، زبیر رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے، وہ کون سے نبی ہیں جن کا نام ان کے پیدا ہونے سے پہلے رکھ دیا گیا تھا؟ جواب ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام۔ سوال، وہ کون سا مذہب ہے جو دنیا میں سب سے تیزی سے پھیل رہا ہے؟ جواب ہے، اسلام۔ سوال ہے، وہ کون سی ازواج رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات ظاہر میں ہی انتقال فرما گئی تھی؟ جواب ہے، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال ہے، ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھانا رکھا گیا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کھانے سے انکار فرما دیا، کیوں؟ حالانکہ عام طور پر ایسا کبھی نہیں ہوا تھا۔ جواب ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کھانے کے بارے میں بتایا گیا تھا کہ یہ کھانا بتوں کے چڑھاوے کا ہے۔ سوال ہے، بتائیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے کتنی عمر شریف میں اسلام قبول کیا؟ جواب ہے، 27 سال۔ سوال ہے، بنو امیہ کے کس خلیفہ کے دور کو خلافت راشدہ سے تشبیہ دی جاتی ہے؟ جواب ہے، حضرت عمر بن عبد العزیز کے دور کو۔ سوال، جس پہاڑ پر حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ٹھہری تھی وہ پہاڑ کس ملک میں واقع ہے؟ جواب ہے، ترکی میں۔ سوال ہے، جنات زمین پر کتنے سالوں تک آباد رہے؟
जवाब है 7,000 साल। सवाल, जन्नत के दारोगा का नाम क्या है? जवाब है रिजवान। सवाल है, जन्नत में हजरत आदम अलैहिस्सलाम की दाढ़ी कितनी लंबी थी? जवाब है नाफ के बराबर। सवाल है, जंगे ओहद के मौके पर किस काफिर को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेजा मार कर जख्मी किया? जवाब है अबी बिन खल्फ। सवाल है, जंगे बदर पर आपके साहिबान पर पहरा किसने दिया? जवाब है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल है, जब औरतें जन्नत में दाखिल होंगी तो वहां इनकी उम्रें क्या होंगी? जवाब है जन्नत में औरतों की उम्र 17 या 18 साल होगी। सवाल है, जब काबिल ने हाबिल को कत्ल किया तो उस वक्त दोनों भाइयों की उम्रें कितनी थी? जवाब है काबिल की उम्र 25 साल और हाबिल की उम्र 20 साल थी। सवाल है, जब किसी जाहिल का सामना हो तो कुरान हमें क्या तर्ज अमल इख्तियार करने का हुक्म देता है? जवाब है इससे बचते हुए गुजर जाओ। सवाल है, वो क्या है जिसमें ना तो गोश्त है और ना खून, फिर भी वो बात करती है? जवाब है दोजक। सवाल, आपको मालूम है कि हजरत शीस अलैहिस्सलाम की विलादत कत्ल हाबिल के कितना अरसा बाद हुई? जवाब, हजरत शीस अलैहिस्सलाम की विलादत कत्ल हाबिल के 5 साल बाद हुई। सवाल, आसमानी किताब इंजील किस मकाम पर नाजिल हुई? जवाब, जबले सागिर में। सवाल है, वो कौन सा गुनाह है जो दीन को मूंड डालता है यानी तबाह कर देता है? जवाब है बुगुस। सवाल है, वो कौन सी चीज है जिसे देखना सुन्नत, डालना फर्ज और निकालना हराम है? जवाब है मुर्दे को। सवाल है, वो कौन सी औरत है जिसने सबसे पहले असमत सुरमा लगाया? जवाब है जरका अल यमामा।